क्या नाम है आपका? सईद नौशाद हुसैन शाह। आप आदिल के भाई हैं? जी, छोटा भाई आदिल हूँ बड़ा था आपसे? उनका। जी जी। क्या हुआ था उस दिन, थोड़ा सा मुझे बताइए कि सुबह से आदिल जब घर से गया उसके बाद क्या जी? काम के लिए जाते थे, उस दिन का भी यही है। वो सुबह जब काम के लिए निकले, सुबह 8 बजे घर से निकले, मैं उनसे थोड़ा पहले निकला था। तो मैं भी थोड़ा काम पे निकला था। तो 1 बजे 2 बजे के आसपास घर वालों ने फ़ोन किया कि भाई को कांटेक्ट करने की। जब उनको ये पता चला कि मतलब पहलगाम में जो है थोड़ा हालात ख़राब हो चुके हैं, वहाँ पे शायद गोलियाँ चली हैं, तो उन्होंने मुझे फ़ोन करके बोला कि आदिल से कांटेक्ट करने की कोशिश करो, वो भी वहीं पे काम पे जाते हैं, तो उनसे बात करो, उनका फ़ोन नहीं लग रहा है। तो फिर मैं 2 बजे से लेके 5 बजे तक, 4:30 5 बजे तक कंटिन्यू जो है फ़ोन कर रहा था। फ़ोन नेटवर्क से बाहर आ रहा था, कॉल नहीं लग रही थी। 5 बजे फिर जाके जो है फ़ोन नेटवर्क में आया, कॉल गई, लेकिन जो है फ़ोन किसी ने रिसीव नहीं किया। मैं शाम तक कंटिन्यू कॉल करता रहा। तो शाम को फिर मैं पापा के पास पहुंचा। पापा से मैंने डिसाइड किया कि हम पुलिस स्टेशन जाते हैं इस मुकाम में। वहाँ पे जाके जब घर वाले बहुत ज़्यादा परेशान हो गए, तो फिर हम पुलिस स्टेशन गए। वहाँ पे जाके हमने जो है रिपोर्ट डाली कि आदिल हमारा जो है काम पे पहलगाम गया था, वो मिसिंग है, वो अभी तक घर नहीं लौटा है। घर वाले बहुत ज़्यादा परेशान हैं। लोकल में ही जब मैं घर वाले ज़्यादा परेशान हो गए, हम भी परेशान हो गए, तो फिर मैंने लोकल से ही मतलब वहाँ पे जो है कंफर्म करवाया। तो उन्होंने फिर ये बोला कि जो लिस्ट आई है उनमें दूसरा नंबर जो है सईद आदिल हुसैन शाह का है, उनकी वाड़ी है। तो फिर हमको बोला गया कि आप यहाँ पे आ जाओ और इनको यहाँ से ले जाओ। पहलगाम जब हम पहुँचे तो वहाँ से उनको क्या है, पैक करके जो भी 26 बॉडीज़ थी उनको पैक करके श्रीनगर के लिए जो है SMHS के लिए भेजने की जो है तैयारी उन्होंने कर ली थी। आदिल को भी जो है एम्बुलेंस में उन्होंने डाल दिया था। तो फिर हमें बोला गया कि अब आप जो है श्रीनगर से ही बॉडी ले लो। तो फिर हम उनके पीछे पीछे श्रीनगर पहुँचे, फिर रात को वहाँ पे रुके। तो दूसरी सुबह जो है फिर हम आदिल को लेके कर रहे हैं। मैं वहाँ पे हॉस्पिटल में था। वहाँ पे एक जो है लेडीज़, टूरिस्ट लेडीज़ थी। तो वो बहुत ज़्यादा वो जो है रो रही थी। तो उनके जो है फादर की डेथ हुई। तो मैंने उनको बोला कि मैंने थोड़ा समझाने की कोशिश की। मैंने बोला अब देखो, मेरा जो है जवान भाई है, वो भी शहीद हुआ। उन्होंने बोला कि मतलब हाँ, एक लोकल मतलब जो पहलगाम का मतलब लोकल कश्मीरी था, उसने क्या किया कि जब वहाँ पे गोलियाँ चली तो मेरे जो है बाप के सर में गोली लगी। मेरा बाप नीचे गिरा, तो मैं उनको बचाने के चक्कर में उनके ऊपर गिरी। तो एक लोकल कश्मीरी जो है, लोकल घोड़े वाला जो है, वो दौड़ता हुआ आता है और मुझे उठाता है, मेरी बाजू पकड़ के मुझे उठाता है, बोलता है आप यहाँ से निकल जाओ, वो मर चुके हैं, ये आपको भी मार देंगे। 2 बच्चों को शायद उनसे पहले जो है वहाँ से निकाला था, उसके बाद उस लेडी को बचा रहे थे। तो वो लेडी के कहने के मुताबिक कि जब उनको बचाते बचाते उनको वहाँ से थोड़ा आगे निकालने की कोशिश की, तो फिर पीछे मुड़े तो जो फाइटर्स है, जो गन फाइटर थे, उनके साथ झगड़ने लगे। उनको बोलने लगे कि आप मासूमों का कत्ल क्यों कर रहे हो, आप ये जो मासूम लोग हैं, ये हमारे मेहमान लोग हैं, इनको क्यों मार रहे हो। उसकी वजह से उनसे गन छीनने की कोशिश की। तो उसकी वजह से क्या है कि फिर उन लोगों ने आदिल की जो है 4 गोलियां मारी थी। एक गले में थी, 2 सीने में थी और एक बाजू पे थी। इसमें बाजू का गोश्त उनका ख़त्म हो गया था, खाली हड्डी बची थी। जिस तरह से उन्हीं टूरिस्ट ने ये भी बताया कि उन लोगों ने लोगों से नाम पूछा, धर्म पूछा, उसके बाद उनकी हत्या कर दी। कितना नाजायज़ लगता है आपको कि ऐसे करना कितना गलत? देखिए सर, ये सब तो मुझे मतलब लेडी ने नहीं बताया। उन्होंने जो मतलब बात बताई मुझे, उन्होंने ये सब नहीं बताया कि मतलब उन पहले हमसे धर्म पूछा गया या बाकी कुछ ऐसा पूछा गया, वो सब उन्होंने मुझे नहीं बताया। अलबत्ता उन्होंने ये बताया कि जो जब गोलियां चल रही थी, अंधाधुंध जो है गोलियां चल रही थी, उसमें मतलब मेरे फादर की मतलब अपने बाप का, उनका जो है बाप की उसमें डेथ हुई थी। उन्होंने बोला कि मेरे फादर की जब गोली आई, वो नीचे गिरे, फिर उसको बचा के उन्होंने फिर आदिल का बोला कि मतलब उनको ये पता नहीं था, हालांकि मतलब ये इनके भाई है। जब उनको मैंने बोला कि इसमें मेरा भी भाई शहीद हुआ, फिर उन्होंने मेरे से मतलब ये तफसीलन बात की। तो दिल जो है उनका भी मतलब बहलाने की, और मैंने भी है थोड़ा उनका दिल बहलाने की कोशिश की सर। आदिल का कैसा नेचर रहता था, मतलब किस तरह का इंसान था, किस तरह की चीज़ें आदिल? बहुत बहादुर
عادل تو بچپن سے بہت اچھا انسان تھا، مطلب غلط کے ساتھ وہ کبھی کھڑا نہیں ہوتا تھا، سچ کے ساتھ ہمیشہ وہ کھڑے ہوتے تھے۔ گھر میں بھی اگر مطلب ایسے کبھی کوئی مطلب غلط فیصلہ ہم لیتے تھے گھر میں، تو وہ مطلب ہمارے ساتھ نہیں رہتا تھا، اگر ہم سے جھگڑ جاتا تھا کہ مطلب غلط فیصلہ آپ کیوں لے رہے ہو۔ یہ میں ایک مثال دے رہا ہوں، مطلب گھر میں بھی اگر کوئی غلط بات وہ غلط کے ساتھ کبھی نہیں کھڑا ہوتا تھا، وہ ہمیشہ سچ کے ساتھ کھڑا ہوتا تھا، سچا انسان سا، من کا بھی سچا تھا اور دل کا بھی سچا تھا۔ اس لیے پھر انہوں نے مطلب جو ہے شہادت پائی ہے، مطلب اپنی جان گنوا کے ٹورسٹ کو بچایا۔ ان کو برداشت نہیں تھا مطلب غلط کوئی بھی آپ کام کرو، ان کو یہ برداشت نہیں تھا یہ غلط کام ہے۔ ہاں اگر آپ کوئی صحیح کام کر رہے ہو، وہ ہمیشہ آپ کے ساتھ کھڑا تھا۔ کیا کہنا چاہیں گے جو ایسا لوگوں نے جن لوگوں نے کیا ہے ایسا نرسنہار، ایسی درندگی جن لوگوں نے کی ہے، ان کے ساتھ اب کیا کیا جائے؟ کیا یہ جس نے بھی کیا ہے یہ بہت غلط کیا ہے، یہ انسانی، یہ خالی مطلب میرے بھائی کا مطلب قتل نہیں کیا ہے، جو مطلب یہ پوری انسانیت جو ہے، پوری انسانیت کا قتل کیا ہے۔ یہ جس نے بھی کیا ہے بہت غلط کیا ہے، اور میری ریکویسٹ جو ہے گورنمنٹ سے ہے، میری مطلب گزارش رہے گی کہ مطلب یہ اس پہ یہ جو مسئلہ ہے اس کی پورے سے پوری انویسٹیگیشن ہونی چاہیے، اور جو بھی اس مسئلے میں انوالو ہے اس کو سخت سے سخت اور کڑی سے کڑی اس کو سزا ملنی چاہیے۔ پاکستان میں لگتا ہے کہ کسی اور نے کوئی سپورٹ کیا ہوگا، یہاں سے کوئی لوکل ایسا رہا ہوگا جس نے ایسی جانکاری دی ہوگی، تب آپ کے بھائی کی جان اس میں گئی؟ دیکھیے جہاں تک میں بولتا ہوں کہ مطلب کشمیری جو ہے، کشمیری ایسا کبھی نہیں کر سکتا۔ میں اپنا بولوں گا، اگر میں اپنے بھائی کی جگہ ہوتا یا انشاءاللہ آئندہ بھی کبھی اگر لائف میں ایسا مجھے موقع ملتا ہے تو میں اپنی جان گنوا کے جو ہے مطلب ٹورسٹ کو سیو کروں گا، یا جو ہمارے باہر سے مہمان آتے ہیں ان کی جان کو بچاؤں گا اپنی جان گنوا کے۔ تو ایسا مجھے نہیں لگتا ہے کہ مطلب ہمارے کشمیر میں یا ہم جو مطلب کشمیری یہ جو لوکل لوگ ہیں، ہم مطلب ایسا نہیں کر سکتے۔ مسلمان مطلب بھائی کی جو ہے ڈیتھ ہوئی ہے، تو ابھی بھی جو میری مطلب میں کھڑا ہوں، وہ اس وجہ سے مطلب پراؤڈ فیل کرتا ہوں، بہت پراؤڈ فیل ہوتا ہے، اس وجہ سے جو ہے میں ابھی بھی کھڑا ہوں۔ ورنہ مطلب ایک جوان بھائی کی موت ہونا، یہ آپ سمجھ ہی سکتے ہو، آپ نے دیکھا بھی ہے، آپ نے سنا بھی ہے، آپ سمجھ سکتے ہو کہ مطلب جس کے جوان بھائی کی موت ہوتی ہے ان کا جو ہے کمر ٹوٹ جاتا ہے، لیکن میرا کمر جو ہے، میرا سر جو ہے ابھی بھی فخر سے اونچا ہے، ٹھیک ہے، میں ابھی بھی گرو فیل کرتا ہوں۔ تو باقی رہی بات جو بھی مطلب اس مسئلے میں انوالو ہے اس کے خلاف جو ہے پوری جو ہے مطلب کارروائی ہونی چاہیے۔ میرا سید باغ حسین شاہ نام ہے، آپ عادل کے کیا لگتا میں عادل کا دادا ہوں۔ آج جو یہ سب کچھ ہوا عادل کے ساتھ کشمیر میں جو یہ ہوا، کیا کہیں گے آپ؟ عادل کے ساتھ وہ بہت برا ہوا۔ عادل تو بہادر لڑکا تھا جس نے اپنی جان یاتریوں کے لیے دی۔ جو یاتری آئے تھے گھومنے کے لیے آئے تھے تو ان کے لیے عادل نے اپنی جان دی۔ ہم اس سے بڑی مبارکباد کرتے ہیں کہ ایسا دلیر لڑکا ہمارا تھا جس نے ان یاتریوں کے لیے اپنی جان قربان کی، جان بچائی اور اپنی جان دی، اور شہادت کا درجہ اس کو ملا۔ ہم اس عادل کے بہت شکر گزار ہیں کہ اس نے اپنی شان رکھی کہ باہر کے آنے والے تھے جنہوں نے وہ اپنی جان دی تو وہ بچائے۔ کیا کہنا چاہیں گے سرکاروں سے کہ اب کیا کیا جائے؟ سرکار سے ہم یہی التجا کہتے ہیں کہ ہم ہندو اور مسلمان ایک ہی ہیں، ہم ہندوستان کے رہنے والے ہیں، ان کے ساتھ ایسا سلوک کیا جائے کہ ایسا بار ایسا نہ ہو۔